खुशामदीद नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम सिरातुल मुस्तकीम के साथ आपका मेज़बान आसिफ मल एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत है और खुदावंद यस्सुल मसीह के मुक़द्दस और जलाली नाम में आपको सलाम पेश करता है। अज़ीज़ो, ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में ज़िंदगी टीवी के प्लेटफॉर्म से पेश किया जा रहा है और ये एक तालीमी नौइयत का प्रोग्राम है। हस्ब दस्तूर मेरे साथ भाई सिसिल बेंजामिन मौजूद हैं। आइए उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। भाई सिसिल, वेलकम टू द प्रोग्राम। हाँ जी, बहुत शुक्रिया आसिफ भाई। और अजीज़ो, हम बाइबल मुक़द्दस की सच्चाइयों के हवाले से, हमारी मसीही ज़िंदगी जो है उसके हवाले से बाइबल की क्या इम्प्लिकेशंस हैं, इस तरह की चीज़ें जो हैं हम डिस्कस करते हैं। और हम दरख्वास्त करेंगे कि आप कागज़ और पेंसिल अपने पास रखें ताकि जब हम मुख्तलिफ़ हवालाजात को कोट करें तो आप उन्हें लिख पाएँ और बाद में भी इस्तिफ़ादा कर सकें। आज का जो प्रोग्राम है मसीही जो वर्ल्ड व्यू है उसके हवाले से है कि मसीही जो हैं वो किस तरह से दुनिया को देखते हैं, क्या बिब्लिकल पर्सपेक्टिव जो है वो क्या है इस हवाले से। लेकिन इससे पेशतर के हम अपने सब्जेक्ट में जाएं, मैं दो चीज़ें करना चाहूँगा। एक तो मैं चाहता हूँ कि एक जल्दी से जो डेफिनेशन है डिफ़ाइन कर दिया जाए कि वर्ल्ड व्यू है क्या। तो जो टर्म वर्ल्ड व्यू है ये एक यानी कोर सेट ऑफ वैल्यूज़ जो होती हैं किसी भी कौम की, किसी मुल्क की, किसी नेशन की, जो इक़दार होती हैं, जो वैल्यूज़ होती हैं, उनको वो किस चीज़ पे, किन प्रिंसिपल्स पे उनको वो बेस्ड होती हैं, उसको वो वर्ल्ड व्यू कहते हैं। हमारा जो मसीही वर्ल्ड व्यू है उसकी बेसिस जो है बाइबल मुक़द्दस जो हम देखते हैं तो उसमें क्या है, इस हवाले से मैं हवाला पढ़ना चाहूँगा। पैदाइश की किताब उसके पहले बाब की 27 से 29 आयत, और यहाँ पे लिखा है कि खुदा की सूरत पर और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया, और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर और महकूम करो, और समुंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो ज़मीन पर चलते हैं अख्तियार रखो। और साथ ही मैं दूसरे बाब की 15 आयत को भी पढ़ना चाहूँगा, जहाँ पे लिखा है, और खुदा ने आदम को लेकर बाग अदन में रखा कि उसकी बागबानी और निगहबानी करे। तो इसमें हमें दो चीज़ें नज़र आती हैं। एक तो खुदा की अल्टीमेट सॉवरेंटी नज़र आती है कि हमारा जो मसीही वर्ल्ड व्यू है कि खुदा ने सारी चीज़ों को पैदा किया, इंसान को भी उसने पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया, और उसने कहा कि हर चीज़ पर मैं तुम्हें इख्तियार देता हूँ। और फिर हम दूसरे बाब की 15 आयत में हमने देखा कि खुदा ने उनको कहा कि इसकी बागबानी और निगहबानी करे। हमें एक तरह से खुदा ने ये ज़िम्मेदारी बख्शी है कि ये जो बागबानी करें या निगहबानी करें इस दुनिया की, खुदा के बिहाफ पे जो उसने बनाई है। बाग अदन में थे तो उस वक्त भी यही ज़िम्मेदारी थी जिसमें वो कामयाब नहीं हुए, लेकिन अब भी यही ज़िम्मेदारी है कि वी आर गिवन entrusted rather with this responsibility that God has given us. So that's the world view, the very basic, the very foundation of the Christian world view कि खुदा सावरन है और उसने हमें जो अपना नायब बना के ज़िम्मेदारी बख्शी है। इसी चीज़ को हम और ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे डेप्थ में जाके, और मैं चलूँगा भाई सिसिल की तरफ कि उनसे पूछूँ कि इसमें और क्या हम चीज़ जो है अपने नाजरीन को बता सकते हैं जो उनके ईमान की मजबूती का बायस ठहरे। भाई सिसिल। हाँ जी, बहुत शुक्रिया आसिफ भाई। बड़ा अच्छा आज का सब्जेक्ट चूज़ किया गया है, और मेरा ख्याल है कि हमारे जो मसीही बहन भाई हैं इस प्रोग्राम को देखते हुए बहुत तक़वियत पाएंगे। और इसके साथ साथ चूँकि हमारा कोशिश होती है कि ना सिर्फ हमारे मसीही बहन भाई इस प्रोग्राम को देख के इससे बरकत पाएँ, बल्कि जो हमारे गैर मसीही दोस्त हैं जो उर्दू बोलते हैं वो भी इस बात को समझे कि मसीह। और ये प्रोग्राम करना इसलिए भी ज़रूरी है कि बहुत सी मिसकंसेप्शन जो पिछले सीरीज़ में हम करते रहे हैं मसीही ईमान के हवाले से, ये बाइबल के हवाले से जो मुख्तलिफ़ मज़ाहब की तरफ से आती हैं, उनको हम बयान करते रहे हैं कि किस तरह से जो मसीही पर्सपेक्टिव है वो क्या है। तो मेरा ख्याल ये तो जो फाउंडेशन हम बना रहे हैं कि हमारी मसीही फाउंडेशन जो है, हम इस दुनिया को किस नज़र से देखते हैं। जब मैं लोगों को देखता हूँ, चाहे वो
हमारे मुसलमान दोस्त हैं या हिंदू हैं या सिख हैं या एथियस्ट हैं या बुद्धिस्ट है, कोई भी लोग हैं, जब हम उनको देखते हैं तो किस निगाह से देखते हैं? हमारे जो पर्सपेक्टिव है, जैसे आपने वर्ल्ड व्यू का बताया कि जो हमारी कोर सेट वैल्यूज़ है, जो जिसे कह लें कि एक वो पर्दा है या वो छाननी है जिसमें से हम अपने सारे ख्यालात को गुजारते हैं, वो बेस करते हैं इस मौजू के ऊपर कि किस तरह से हम चीज़ें देखते हैं। और तो जो एसेंशियल बात आपने बयान की शुरू में, मेरा ख्याल है कि वो उसको अगर हम देखें और ज़्यादा परखें कि हमारी जो बुनियाद है, हमारे ईमान का हिस्सा वो क्या है। अब हम रहते हैं वेस्ट में देखें जो क्रिएशन है, क्रिएशन को भी एज ए थ्योरी वो कहते हैं कि आप पेश करें, जैसे कि एवोल्यूशन को हम कहते हैं कि जो थ्योरी के तौर पे बयान किया जाए। तो कोशिश ये है कि सब चीज़ को एक साइंटिफिक पहलू में ही देखा जाए, उसको एक एब्सोल्यूट ना देखा जाए। लेकिन एज ए मसीही होते हुए हमारा ईमान है कि जो खुदा का जो कॉन्सेप्ट है कि खुदा ने सारे दुनिया को पैदा किया और नर और नारी को पैदा किया, ये एक एब्सोल्यूट पॉइंट है। हम जो भी चीज़ उस दुनिया में देखते हैं, जिस भी मज़ाहब के साथ बात करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, हमारे जहन में एब्सोल्यूट वो बात होती है। इसीलिए हम यहाँ पे बैठ के जब खुदा का कलाम भी सुनाते हैं तो वो बात हमारे जहन में है कि हम क्यों खुदा का कलाम सुना रहे हैं, क्योंकि हमारा ईमान है कि खुदा ने हम सब को पैदा किया है, हम कोई हादसाती तौर पे पैदा नहीं हुए। और जब हम अपने मुसलमान भाइयों की बात करते हैं तो उनके दरमियान में और हमारे दरमियान में ये कॉमन चीज़ है, क्योंकि उनका भी यही बिलीव है कि खुदा ने हमें पैदा किया। थोड़ा सा फ़र्क हो जाता है कुछ जब हम डिटेल में देखेंगे, लेकिन जो एसेंशियल है कि खुदा ने इस ज़मीनों आसमान को पैदा किया, वो ज़रूरी है कि हम समझें, इस पे ईमान रखें। और उसके बाद जो बात आपने की कि हमें मुख्तार बनाया है, मुख्तार भी जो एक चीज़ है वो ये नहीं होता कि हमें मुख्तार, अब मैं किसी कंपनी का डायरेक्टर हूँ तो इसका ये नहीं होता कि मैं कंपनी बेच के तो मैं जो मर्ज़ी करूँ या इसको ज़ाया कर दूँ या ख़राब कर दूँ। सॉवरेंटी जो है वो अल्टीमेटली खुदा की है। लेकिन हमें मुख्तार इसलिए बनाया गया ताकि हम उसकी देखभाल करें, उसको परवरिश दें, उसको तरक्की दें। तो ये जो जानवरों का या परिंदों का या जो दरख्त है या जो एनवायरनमेंट है, इसकी देखभाल ये हमारे वर्ल्ड व्यू का हिस्सा है। इसीलिए हम देखते हैं कि जो कंजर्वेटिव सोसाइटी है उसमें इस बारे में अच्छी तरह हमारा ईमान है, हम जानते हैं कि हमें हर चीज़ जो इस दुनिया में खुदा ने पैदा की है उसकी देखभाल करनी है। इसीलिए आज का ये प्रोग्राम भी ज़रूरी है, क्योंकि देखिए जब खुदा ने हमारा ईमान है पैदा किया है तो उसका जो आगे का कॉन्सेप्ट है, जो दूसरी बात अभी हम बयान करेंगे, उसको हम देखेंगे कि वो वजह बन जाती है हमारे प्रोग्राम करने की। लेकिन ये फाउंडेशन जो है बड़ी ज़रूरी है कि लोग समझें कि एज ए मसीही होते हुए हमारा इसमें कोई वो क्या कहते हैं कि ढकी छुपी बात नहीं है, कोई शक व शुबा इसमें नहीं है कि खुदा ने ये दुनिया को क्रिएशन का काम नहीं किया। ये बिल्कुल जिसे कहते हैं फाउंडेशनल बात है। और जैसे आपने शुरू में कहा कि चाहे कोई मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, बुद्धिस्ट है, तो हम उन सब को खुदा की क्रिएशन समझते हैं और हम समझते हैं कि खुदा ने अपनी सारी क्रिएशन से प्यार करता है और ख़ास तौर पे उसने जो हम इंसान हैं, चाहे अभी किसी भी मज़हब से, कबीले से, कौम से हमारा तल्लुक़ हो, उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को इसलिए नहीं भेजा था क्योंकि नया मज़हब बनाया, वो इसलिए भेजा कि कोई भी किसी भी मज़हब से उसका तल्लुक़ हो वो उन पे ईमान ला, क्योंकि निजात तो यीशु के बगैर नहीं है, तो वो निजात उनके ज़रिए है। और उसकी बल्कि मैं थोड़ा सा मेरे ख्याल आप जंप द गन हेयर या मैं एक चीज़ बयान करना चाहूँगा, जब वजाहत हो जाएगी जो मैंने बात की उसकी और ज़्यादा, कि रोमियो के ख़त उसके 8 बाब की 22 आयत को जब हम देखते हैं तो क्रिश्चियन वर्ल्ड व्यू में हम देखते हैं कि ये कैसे डेवलप होता है फर्दर। लगता है क्योंकि हमको मालूम है कि सारी मखलूक़ात मिलकर अब तक कराहती है और दर्द ज़े में पड़ी तड़पती है, जैसे कि बर्थ पेन्स में होती है ना, और वो बर्थ पेन्स में जो क्रिएशन है वो क्रिएटर के बगैर तो वो उसकी कोई हालत ही नहीं। तो वो उसकी जो दर्द ज़े है, वो जो उसकी बर्थ पेन्स हैं, वो जब तक अपने नजात दहिंदा को कबूल नहीं कर लेती वो जा नहीं सकती।
اور تو اس لیے وہ خداوند یسوع کو انہوں نے بھیجا. تو یہ ہمارے ورلڈ ویو میں بالکل انٹرٹوائنڈ ہے. اور دیکھیں جیسے ہم نے بات کی خدا نے آدم اور حوا کو جو کریشن کا کام جو شروع میں ہمارا مانا ہوا ہے اس کے بعد جو آپ نے ریفرنس پڑھا ہے وہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ ہم گناہ کی حالت میں گرے. اور اگر آپ جینیسس کی کتاب کے اپنے پہلا باب اور دوسرا باب میں سے حوالہ پڑھا, اگر تیسرا باب پڑھیں تو تیسرے باب میں پوری سٹوری ہے کہ کس طرح سے آدم اور حوا نے خدا کی نافرمانی کی, خدا کے خلاف گناہ کیا, حکم عدولی کی, اور اس طرح سے خدا نے ان کو سزا دی, آدم کے لیے, حوا کے لیے اور سانپ کے لیے, تینوں کو جو ہے ابلیس کے لیے جو ہے سزا ہوئی تھی. اب وہ سزا کو جب ہم رومیو کے خط اس کے 8ویں باب کی 22ویں آیت میں بھی دیکھتے ہیں, جیسے آپ نے پڑھا کہ وہ درد ذے میں کراتی ہے. وہ جو کانسیپٹ شروع میں تھا, جو ابتدا میں ہوا درد ذے کا جو کانسیپٹ ہے, اس کو ایک میٹافورک, جیسے آپ نے کہا کہ بنا کے ہم دیکھتے ہیں کہ نہ تو صرف وہ جو عورت کی جو درد تھی, جو درد ذے جو پین شروع میں ہوئی سزا کے طور پہ, اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہم سب جو ہے اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں, نہ کہ عورت صرف جو فزیکلی ہوتی ہے, بلکہ ہم دیکھیں گناہ کی حالت میں ہم سب اس پین میں سے گزر کے کرا رہے تھے. لکھا ہے کہ مخلوقات جو ہے وہ اس درد میں پڑی رہتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم سب گناہ کی حالت میں ہے. جو آدم کو کہا گیا تھا کہ تو مشقت کرے گا, اب دیکھتے ہیں کہ وہ سارا جو سسٹم ہے وہ چلتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ جیسے خدا نے کریشن کو بنایا اور گناہ کا جو کانسیپٹ اس میں آتا ہے, اور آپ نے یسوع مسیح کو بیچ میں لے کے آئے کہ وہ جو ہمارا فدیہ ہوگا, اور وہ جینیسس کی کتاب میں ہی خدا نے ریمیڈی جو ہے وہ بتائی تھی کہ کس طرح سے خدا جو فدیہ کا بندوبست کرے گا. خدا کسی کو لے کے آئے گا جو سانپ کے اس کے سر کو کچلے گا اور ہمیں اس گناہ سے جو ہے آزاد کرے گا. لیکن وہ ڈیٹیل میں ہم اس کے اور بھی بات کریں گے. لیکن جو ورلڈ ویو ہے, تو پھر ہمارا یہ بیسک پوائنٹ ہو گیا کہ ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں جس نے سارے کائنات کو بنایا ہے. ہی از الٹیمیٹ ساورن گاڈ, سب کچھ اس کے کنٹرول میں ہے, ہم اس کے مختار ہیں اس زمین پر, اور اس کے بعد ہم گناہ کی حالت میں اس دنیا میں پیدا ہوتے ہیں اور ہر وقت کراہتے رہتے ہیں جب تک ہم یسوع مسیح کو قبول نہیں کرتے. اور یہ کراہنے پہ میں تھوڑی سی اور بات کرنا چاہوں گا, لیکن اس سے پہلے میں تھوڑا سا آگے جاؤں گا تاکہ کانٹیکسٹ اس طرح سے بیک اینڈ فورتھ جانے سے ذرا کلیئر ہوتا ہے. ہاں جی. کیونکہ یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کے 3 باب کی 16 آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ وہاں پہ وضاحت کر دی خدا نے کہ یہ کراہنے کا, یہ دکھ میں, یہ تکلیف میں جو دنیا ہے اس کا حل کیا ہے. تو لکھا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اور اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں اچھی طرح سے کہ یہ جو کراہنا ہے اس نجات دہندہ کو قبول کرنے کے نہ کرنے کی وجہ سے اس میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چاہے وہ سچویشن ویسٹ میں ہو کہ لوگ وہ اس نجات دہندہ کو قبول نہ کر کے تو ہر طرح کی امورالٹی کا اور اس طرح کی بدکاریوں کا شکار, اور اس کے نتیجے میں اب مرد اور عورت اپنے تعلقات قائم کر لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ شادی کی ضرورت نہیں, کوہیبیٹیشن سے کام چل جائے گا. جب اولاد ہوتی ہے تو وہ اس کی کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں. تو یہ ایک تو وہ اب اولاد بھی کراتی ہے, بعد میں پیرنٹس جو ہیں وہ بھی کراتے ہیں, تو سمجھ نہیں آتی کہ کیا حل کریں. یہ ہے اس نجات دہندہ کو قبول نہ کرنے کی لعنت ایک طرح سے. لیکن یہاں پہ جہاں پہ اس طرح سے ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بہت دنیا کے اور حصوں میں انسانیت جو ہے وہ کرا رہی ہے, چاہے وہ آئسس کی وجہ سے عراق میں ہو یا شام میں ہو, یا بوکو حرام کی وجہ سے نائجیریا میں ہو, الشباب کی وجہ سے صومالیہ میں ہو, یا طالبان کی وجہ سے افغانستان یا پاکستان میں ہو. تو یہ کراہنا جو ہے یہ انسانیت کا اور یہ دکھ میں ہونا, اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے خدا نے جو اپنا اس کی جو ریمیڈی دی تھی اس کو قبول کرنے سے انکاری ہیں. اور میں نے اس لیے مثال شروع میں مغرب کی تھی کہ مغربی ممالک میں اور طرح سے پرابلم ہے, وہاں پہ اور طرح سے پرابلم ہے, اور دونوں کی وجہ جو ہے, روٹ کاز جو ہے وہ یہی ہے کہ خداوند سے دوری ہے. اور تو اس چیز کو مطلب ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کرسچن ورلڈ ویو جو ہمارا ہے وہ اسی وجہ سے ہمیں پرومپٹ کرتا ہے, ہمیں انکریج کرتا ہے کہ ہم اس مسیحا کی, اس نجات دہندہ کی باتیں لوگوں تک پہنچائیں تاکہ بہت دنیا کے لوگ اس کو قبول کر کے
تو اس جو تکلیف ہے، اس دکھ ہے، اس درد زا ہے، ہاں جی اس سے وہ جو ہے چھٹکارا پا سکیں. کیا کہیں گے آپ؟ ہاں جی دیکھیں آصف بھائی، یہ جو کانسیپٹ ہم جس پہ بات کر رہے ہیں، جو درد کی بات ہے، آپ نے بڑی اچھی آیت پڑھی ہے یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب کی 16ویں آیت. میرا خیال کہ میں اس کو ایک دفعہ پھر سے چاہتا ہوں کہ ہم دہرا دیں، کیونکہ اس کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ یہ کی ورڈس ہے پورے بائبل میں، کیونکہ یہ خدا کے پیار کو ظاہر کرتی ہے. اور دیکھیں، جب میں اپنے کسی مسلم دوست پر نظر کرتا ہوں، جب میں اس کو دیکھتا ہوں، یا اپنے ایسے کرسچن دوست جو خدا سے دور ہے، جب اس کو میں دیکھتا ہوں تو میرے ذہن میں، جیسے میں نے کہا تھا، جو چھاننی ہے، جو پردہ ہے جس میں سے میں گزر کے جو میرا ورلڈ ویو ہے، جب میں ان پہ نگاہ کرتا ہوں تو میں یہ سوچتا ہوں اپنے ذہن میں کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اس سے مراد یہ ہے کہ خدا نے صرف مجھ سے نہیں محبت رکھی کہ میں یہاں پہ آ کے بیٹھ جاؤں اور پروگرام کروں اور یہ ساری جو اچھی چیزیں ہیں مجھے میسر ہوں. یہ سیلفش میرے لیے بات ہوگی. مجھے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ خدا نے دنیا سے محبت رکھی ہے. اس سے مراد میرا وہ مسلم دوست، میرا وہ مسلم بھائی بہن، وہ کرسچن دوست، وہ بھائی بہن جو اس دنیا میں رہتے ہیں، ان سے بھی خدا اسی طرح سے پیار کرتا ہے. تو یہ خدا کا پیار جو ہے یہ ایکسٹینڈ ہوتا ہے پوری دنیا کے لیے. اور میری جب ہم دیکھتے ہیں، جیسے آپ نے بات کی ہے، یہ مختلف آج کل کے جو سینیریوز میں سے ہم گزر رہے ہیں، جو ایک کائنڈ آف پورے میڈیا پہ بھی حاوی ہے کہ لوگ ہر وقت یہی دیکھتے رہتے ہیں کہاں پہ کون سا اٹیک ہو رہا ہے، کون کیا اٹیک کر رہا ہے، اور ایک طرح کا خوف ہراس جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے. ہم تو خیر ویسٹ میں رہتے ہوئے ہمیں اتنا زیادہ اس کا پتہ نہیں چلتا، لیکن جو لوگ، جو کمیونٹیز اس کے اندر ہیں، پاکستان ہو یا عراق سیریا ہو یا نائجیریا ہو یا سوڈان ہو، جب ہم ان ممالک کو دیکھتے ہیں، جو لوگ وہاں پر ہیں، ان کے لیے کتنا مشکل یہ بات ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ کم از کم جو اردو بولنے والے جو ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں، جو ہمارے غیر مسیحی دوست ہیں، وہ اس بات کو سمجھ لے کہ خدا ان سے بھی اتنا ہی پیار کرتا ہے، لیکن ان کو اس پیار کو قبول کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں، ایک وہ ہوتا ہے ہمارے کلچر میں ٹرم استعمال کرتے ہیں کہ سوئے ہوئے بچے کا جو ہے نا منہ چومنے والی بات ہے. اس سے پتہ نہیں چلتا بچے کو کیا ہوا ہے. اب بچہ رسپونڈ ہی نہیں کرتا، تھینک یو، یہ وہ والی بات جو ہے نا، وہ اچھا نہیں ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا پیار کرتا ہے تو ہم اس کو قبول کریں، ہم تھینک یو کریں، ایکسیپٹ کریں. اور صرف یہ بات، سوری، ہاں، اسی والے سے میں نے بلکہ بات کو آگے بڑھانے کے لیے میں چاہتا ہوں کہ اگر ہم دوسرا کرنتھیوں اس کا 5 باب جو ہے، اس کی آخری آیت 21 آیت جو ہے، اس کو بھی دیکھ لیں کہ خدا بار بار جو اپنا پلان ہے انسانیت کے لیے وہ کیسے ریویل کرتا ہے. تو لکھا ہے کہ جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائیں. یعنی خدا کی راست بازی میں جب تک آپ داخل نہیں ہوتے، اس وقت تک آپ کراہتے رہیں گے، آپ پرابلم میں رہیں گے، آپ مشکل میں رہیں گے، اور یہ ہے کہ نہ خود اپنے لیے کچھ کر سکیں گے، یا نہ دنیا کے لیے کر سکیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو انہوں نے بتایا کہ جو خدا کا بیٹا خداوند یسوع مسیح جو ہیں، وہ جو خود گناہ سے واقف نہ تھے، انہوں نے ہمارے لیے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم راست باز ٹھہرائے جا سکیں. تو یہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو تھیم ہے، یہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ان پیک ہوتا ہے، ہاں، وہ کلیئر ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ دیکھیں، ہم تو جتنی مرضی کوشش کریں، ہمیں جب مختار بنایا گیا اور ہمیں جسے کہتے ہیں کہ آدم اور حوا کو یہ اسپیسیفک قانون دیے گئے تھے، ایک شریعت دی گئی تھی کہ آپ اس کو نہ توڑیں، اور انہوں نے اس شریعت کو توڑ کر خدا کی نافرمانی کر کے ہم سب کو جو ہے، ہم جب اس دنیا میں پیدا ہوتے ہیں گناہ کی حالت میں پیدا ہوتے ہیں، کیونکہ ہم میں وہ سرشست ہے، وہ جو آدم اور حوا کی جو سرشست ہے. اس لیے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ ایک آدمی کی وجہ سے، پہلے آدم کی وجہ سے جو گناہ ہے اس دنیا میں آیا، اور دوسرے آدم کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ گناہ سے جو معافی کا جو پیغام ہے وہ بھی اس دنیا میں آتا ہے، تاکہ جو اس کو قبول کر لیتا ہے. اب جو آپ نے کرنتھیوں
दूसरा कुरिन्थियों उसके 5वें बाब की 21वीं आयत जो पढ़ी है, उसमें लिखा हुआ है कि हमारी अपनी रास्तबाजी से हम ये नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे लिए ये बहुत मुश्किल है कि जो गुनाह हम कर चुके हैं, जैसे इस गुनाह में अब इस गिलास में अगर गुनाह हो तो आप उसको जो है ना चेंज नहीं कर सकते, वो वैसे ही रहेगा। अगर इसमें मैं इंक डाल दूं, इसका कलर चेंज हो जाएगा, तो वो वैसा ही है, क्योंकि वो इंक उसके अंदर है, उसके जो असरात है वो वैसे ही हैं। लेकिन उसको ये नहीं हो सकता कि वो आप उसको निकाल के बाहर फेंके और फिर उसमें नया पानी डालें, तो ये शायद तब्दील हो सकता है, वरना वो नहीं हो सकता। तो इसलिए ज़रूरी है कि हमारे जो गुनाह हैं वो खुदा के सामने ऐसे ही पड़े रहते हैं, चाहे आप ज़्यादा इसमें, वो हमारे पंजाबी में वो लतीफ़ा सुनाते हैं कि पानी में थोड़ा सा पानी डाल लो, मैं पानी पतला करके पीता हूँ। तो वो वाली बात जो ये है कि जितना मर्ज़ी आप इसमें पानी डालें, जो वो सरात है, जो मुज़र चीज़ें हैं इसमें, वो उसी तरह से ही रहेंगी, चाहे आप जो उसका पानी ज़्यादा हो और वो जो चीज़ है, मुज़र चीज़, वो थोड़ी हो। इसलिए हमारा ईमान है कि यीशु मसीह जो मुकम्मल रास्तबाज थे, जो बगैर गुनाह के थे, उनकी वजह से हम जो है वो आज़ादी हासिल करते हैं, और उनकी रास्तबाजी की वजह से हमारी रास्तबाजी जो है वो होती है। और ये क्रिश्चियन वर्ल्ड व्यू है। देखिए, अब मैं इस बात को सोचता रहूँ मसीही होते हुए, और मैं चाहता हूँ कि हमारे मसीही बहन भाई इस बात को क्लियरली सुने। देखें, एक बात होती है कि आप मसीही हैं और आप अपनी उठ के दुआ भी करते हैं, बाइबल भी पढ़ते हैं, संडे को चर्च भी जाते हैं, शाम में बैठ के फैमिली की दुआ भी करते हैं, और आप समझते हैं कि आप बहुत बड़े मसीही हैं, ठीक है। लेकिन ये बात आसफ भाई, मुझे जो हमेशा से मैंने सीखी है कलाम में से, और जो वर्ल्ड व्यू है हमारा, जब खुदा सारी दुनिया से प्यार करता है, और दुनिया को तो पता ही नहीं कि खुदा उनसे प्यार करता है, और हम अपनी दुआ करके हम अपना खुश बैठे रहते हैं, हमें इतनी हिम्मत नहीं है, हौसला नहीं है कि हम बाहर जाके लोगों को बताएं कि उनकी रास्तबाजी भी कंप्लीट हो सकती है यीशु मसीह को कबूल करने से। और फिर वो ज़िंदगी के हर हिस्से को इफ़ेक्ट करती है। जैसे खुदा कलाम में लिखा है कि खुदा अपनी बारिश जो है और धूप जो है वो नेक और बद दोनों पे चमकाता है, तरफदार नहीं है खुदा, तरफदार नहीं है। और हम देखते हैं कि जब कोई डिज़ास्टर होता है, कोई प्रॉब्लम होता है, तो मगरब में रहने वाले मसीही जो हैं वो बड़े खुले दिल से हेल्प करते हैं। वो नहीं देखते कि ये जो मुसीबत ज़्यादा लोग हैं ये क्रिश्चियन हैं या नहीं है, चाहे वो बुद्धिस्ट हों, चाहे वो हिंदू हों, सिख हों या मुसलमान हों या यहूदी हों। हमारी ही होती है कि हमने इनकी हेल्प करनी है, क्योंकि ये हमारे जो बिब्लिकल जो हमारा वर्ल्ड व्यू है उसका हिस्सा है कि हम उस खुदा के मानने वाले हैं जो सब नेको बद सब पे बारिश भी बरसाता है, अपनी धूप भी चमकाता है। मुझे अच्छी तरह से याद है, पाकिस्तान में जब मेरे वालिद साहब एक हाई स्कूल में हेडमास्टर थे, तो मुझे याद है कि एक दफ़ा वो हमारी एक टीचर जो थी वो छोड़ के चली गई वहाँ स्कूल में। तो साथ में एक गर्ल्स स्कूल भी था, वो दोनों को डील करते थे। तो उन्होंने किसी ख़ातून का नाम प्रेजेंट किया जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर होते हैं कि हमें ज़रूरत है, तो मैं रिकमेंड करता हूँ कि ये वॉलंटियरली पढ़ाते भी रही हैं और इनकी टीचिंग अच्छी है, तालिबात भी इन्हें पसंद करती हैं। तो मुझे अभी तक याद है कि मेरे वालिद साहब को जो जवाब डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर ने दिया था, उन्होंने कहा था कि कहते हैं, मौलवी साहब आप क्या भोली बातें करते हैं, हम इस टीचर की अगर जो असामी है इसकी जगह हम कोई मुसलमान बहन ना रखेंगे। तो दूसरे लफ्ज़ों में उन्होंने साफ बता दिया कि हम जो है ना, हमारा टिल्ट जो है वो हमेशा मुसलमानों की तरफ रहेगा, हम डिस्क्रिमिनेट करते रहेंगे। और ये मतलब ये तो एक मिसाल दे रहा हूँ, आई एम श्योर कि आप इस तरह की बहुत सारी मिसालें जानते होंगे, क्योंकि ये उनका वर्ल्ड व्यू जो है वो कुछ और है। वो जब देखते हैं वर्ल्ड को, तो वो देखते हैं दारुल हर्ब में और दारुल सलाम में कि, और वो जब देखते हैं तो वो देखते हैं कि ये जो नॉन मुस्लिम है ये कमतर है, ये हमारे से इन्फीरियर है, इसको अगर यहाँ पे रहना है तो जलील होकर और जजिया दे के रहना चाहिए, अगर ये यहाँ पे रहना चाहता है तो इसको हमारे ताबे होकर रहना चाहिए, क्योंकि ये हमारे बराबर नहीं है। मसीही वर्ल्ड व्यू जो है ना, वो समझता है कि ये खुदा का वर्ल्ड व्यू नहीं है। खुदा तो सबको बराबर समझता है। हाँ, वो किसी की तरफदारी नहीं करता, वो मसीही हो गैर मसीही हो सबको प्यार करता है, और उसकी दिल की ख्वाहिश ये है कि वो सब नजात पाएँ। जैसे हम यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसके 14 बाब की 6 आयत में देखते हैं कि यीशु ने उससे कहा कि राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। तो खुदा ने तो एक वसीला उन्हें बना के हमें भेज दिया, उसमें भी तरफदारी नहीं की। आप वो देखें, वो यहूदियों के पास भेजे गए, लेकिन बहुत ज़्यादा जो लोगों ने, जिनमें मैं और आप भी शामिल है, हम यहूदी नहीं थे,
ہم نے قبول کیا اور انہوں نے ہمیں اپنی بادشاہی میں اپنے بچے اور بچیاں بنا کے قبول کیا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کسی کی طرفداری یہودیوں کی بھی طرفداری نہیں کرتے. حالانکہ مسیح خداوند خود یہودی گھرانے میں پیدا ہوئے, ان کی ابتدائی جو تعلیم تھی یہودی گھرانے میں ہوئی, انہوں نے ابتدائی جو اپنی تعلیم دی وہ یہودیوں کو دی. لیکن یہ ہے فرق ایک مسیحی ورلڈ ویو میں اور ایک غیر مسیحی. ہم غیر مسیحی میں بہت ساری مثالیں دے سکتے ہیں. ہم اسلام کی اس لیے مثال دی کیونکہ ہمارا پروگرام اردو میں اور زیادہ پاکستان میں دیکھا جاتا ہے اور ہم خود بھی پاکستان سے ہیں, اور ہمارے جو فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینسز ہیں, ہم تھیوریٹیکلی تو بات شاید پوری دنیا کی کر لیں, لیکن جو ہمارے فرسٹ ہینڈ پرسنل ایکسپیرینسز ہیں وہ پاکستان کے ہیں اور پاکستان میں مسلمانوں کے ساتھ ہیں. اس لیے اس حوالے سے ہم زیادہ جو ہے ایک طرح کے اتھارٹی سے بات کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا ذاتی جیسے میں اپنے والد صاحب کا ایکسپیرینس جو بیان کیا. آصف بھائی یہ بھی بات ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ نے بڑے اچھا ڈیفائن کیا کہ جب وہ لوگ اپنے ورلڈ ویو کے مطابق ہمیں دیکھتے ہیں تو وہ ہمیں کمتر دیکھتے ہیں, وہ ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہم گمراہی کے حالت میں ہیں, یا تو ہمیں ختم ہو جانا چاہیے, مار دینا چاہیے, یا ہمیں اسلام قبول کر لینا چاہیے. اس طرح سے بہت سی باتیں ہیں. جیسے آپ دیکھ لیں جو آج کل آئی ایس کا جو کانسیپٹ چلا آ رہا ہے کہ آپ یا تو اسلام کو قبول کر لیں, یا جو لیٹرز ایون طالبان نے جو پاکستان میں جب آپ دیکھتے ہیں بہت سی سٹوریز ایسی ہیں, تو وہ اپنے ورلڈ ویو کے مطابق جو ہے اس طرح سے کام کر رہے ہوتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو اس پروگرام سے پتہ چلے کہ مسیحی ہوتے ہوئے ہم خدا کی ساونٹی دیکھتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے ہمیں مختار بنایا ہے, سب چیزیں ایکول ہیں, خدا سب سے پیار کرتا ہے, جو پیار میرے سے ہے وہ میرے مسلم بھائی سے بھی ہے. ہمیں ضرورت ہے کہ ہم جا کے ان کو وہ پیار کے بارے میں بتائیں کہ یسوع مسیح میں وہ راست بازی ان کی پوری ہو سکتی ہے, اور جو خدا کا رحم ہے وہ سب کے لیے ایکول ہے. اس میں نہ کوئی مرد ہے, نہ کوئی عورت ہے, نہ کوئی یہودی ہے, کوئی غیر یہودی ہے, کوئی مسلمان یا کرسچن, اس کا ایسا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. اور یہ مسیحی جو جسے کہتے ہیں ورلڈ ویو, اس کی نظر سے ہم دیکھتے ہیں. اور میں دیکھتے ہوئے دونوں جو کمپیریزن ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے مسلم دوست ہیں وہ ضرور اس بات کو سمجھیں کہ وہ کیوں اس طرح سے جو ہے دوسرے لوگوں کو نیچا سمجھتے ہیں. ہاں جی, بہت بہت شکریہ. میں آخر میں صرف ریکیپ کروں گا, ہمارے پروگرام کا چونکہ وقت ختم ہے, کہ ہمارا جو بنیاد ہے ہمارے مسیحی ورلڈ ویو کی کہ خدا نے زمین و آسمان کو پیدا کیا, انسانوں کو پیدا کیا, سب انسانوں سے پیار کرتا ہے, سب انسان اس کے لیے برابر ہیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خدا سے دوری کی وجہ سے, گناہ کی وجہ سے انسانیت کراہتی ہے, اور وہ کراتی رہے گی کیونکہ ان ایکویلٹی ہے اور ناانصافی ہے دنیا میں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اس کا تدارک کرنے کے لیے اپنے بیٹے کو ہمارے لیے بھیجا تاکہ ہم اس کے ساتھ دوبارہ میل ملاپ کر کے اس کے ساتھ جو دوبارہ اس کی بادشاہی میں داخل ہو جائیں. تو پاکستان میں جیسے ہم نے مثال دی کہ جو ورلڈ ویو خدا کا ہے, آپ دیکھیں جو مسیحی ورلڈ ویو ہے وہ خدا کے ورلڈ ویو کے بہت قریب ہے. خدا بھی سب سے پیار کرتا ہے, مسیحی بھی سب سے پیار کرتے ہیں. ہم پاکستانی ہیں, مسیحی ہیں, لیکن پاکستان میں بسنے والے تمام پاکستانیوں سے ہم پیار کرتے ہیں, چاہے ان کا کسی بھی مذہب سے تعلق ہو, چاہے مسلمان ہوں, ہندو ہوں, سکھ ہوں. صرف مسیحیوں سے ہم پیار نہیں کرتے. اور یہ جو ورلڈ ویو ہے یہ خدا کے ورلڈ ویو کے زیادہ قریب ہے. خدا یہ نہیں کہتا کہ میں نیک جو ہیں ان پہ بارش برساؤں گا اور بدوں پہ نہیں برساؤں گا, لیکن پاکستان میں کہتے ہیں کہ اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ اس ملک کے صدر اور وزیر اعظم بن سکتے ہیں, اگر مسلمان نہیں ہیں تو نہیں بن سکتے. ڈسکرمنیشن ہے, اور یہ خدا کی ورلڈ ویو کی توہین ہے. خدا کے آپ اپنے آپ کو خدا سے بھی بہتر سمجھتے ہیں اس طرح کی بات کر کے. اس کے ساتھ ہی عزیزو ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہے. اپنے خادم آصف ملک کو اور بھائی سیسل بنجمن کو اجازت دیجیے. اپنا فیڈ بیک دینا ہمیں نہ بھولیے, جو کہ آپ ہمارے ویب سائٹ پہ zindagi.tv.com پہ جا کے دے سکتے ہیں, یا ہمارے فیس بک کے پیج کو وزٹ کر سکتے ہیں. اگلے پروگرام تک کے لیے جے مسیح دی. خدا حافظ. خدا حافظ.